अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। ये जो मैं अमल आपको बता रहा हूँ ये आपको करना नहीं है, आपको इसको पढ़ना भी नहीं है, आपको सुनना भी नहीं है। अगर आप मालदार होना चाहते हैं, अगर आप गुर्बत का खात्मा करना चाहते हैं, अगर आप अपने घर से तंग दस्ती को दूर करना चाहते हैं तो आज ये चंद मिनट की वीडियो आप लाजमी देख लें। इंशाअल्लाह ताला इसमें जो मैं आपको अमल बताने वाला हूँ ये ना आपको पढ़ना है ना ही ये आपको सुनना है, बस चंद सेकंडों का काम है जो आपको करना है। इंशाअल्लाह इसकी बरकत से अल्लाह तबारक व ताला ने बहुत घरों में बरकतों के वो दरवाज़े खोल दिए कि उनके घरों में दौलत ही दौलत नज़र आने लगी। इसकी बरकत से परवरदिगार ने न जाने कितने उजड़े हुए घरों को फिर से आबाद कर दिया। इसकी बरकत से परवरदिगार ने न जाने कितने टूटे हुए दिलों को जोड़कर एक साथ मोहब्बत के साथ ज़िंदगी जीने का सलीका सिखा दिया। तो दोस्तों साथियों, आज मैं आपके लिए जो अमल तलाश करके लेके आया हूँ ये अपने आप में एक ऐसे बेमिसाल है कि बहुत सारे अमल होते हैं जो आपको पढ़ना पड़ते हैं, सुनना पड़ते हैं, उसमें आपका भी वक्त बहुत कुछ उसमें जाया करता है। आप सोचते हैं हमसे पढ़ना नहीं आता, आप सोचते हैं कि हम सुनेंगे, हमारे पास इतना वक्त नहीं है। आज मैं ये अमल आपको बताने वाला हूँ, आपने दो चीज़ों का सदका करना है। रजब के इस पावरफुल, इस बाबरकत महीने में आपने सिर्फ दो चीज़ों का सदका करना है। दो चीज़ों का सदका आपकी ज़िंदगी बदल देगा। वो भी सदका कोई इतनी बड़ी रकम का मैं आपको नहीं बताऊंगा जो आप ना दे सकें। मैं बहुत आसान सा अमल आपके सामने लेकर के आया हूँ। आप यकीनन तौर पर इस अमल को ज़रूर सुने और बाद में इंशाअल्लाह इसको करने की भी पूरी कोशिश कर लें, क्योंकि हर इंसान की ये ख्वाहिश हुआ करती है, हर इंसान चाहता है कि हम अगर ज़्यादा अमीर नहीं तो कम से कम इतने तो बने कि हमारे पास ख़ुद की अपनी गाड़ी हो, हमारे पास ख़ुद का अपना मकान हो, हमारे पास हमारे जो बच्चे हैं इनके जो लिबास हो, इनके जो बदन पर ड्रेस हो वो कम असा कम ऐसी हो कि हम कहीं जाएं तो हमें शर्म महसूस ना हो। मतलब ये है कि इंसान चाहता है कि हम अपनी फ़ख्र वाली ज़िंदगी जिएं। अगर हाथ फैलाएं तो अपने मालिक हकीकी अपने रब के आगे फैलाएं, अगर मांगें तो अपने रब से मांगें, उसके अलावा हमें किसी दुनियावी इंसान के सामने अपनी फरियाद लेकर ना जाना पड़े, है नहीं। तो ये हमारा मानना भी है और हमारा यकीन भी यही है, हमारा ईमान भी यही है, और हम दुआ भी अपने रब से बस यही करते हैं कि परवरदिगार अगर हमें मोहताज बनाना तो सिर्फ़ अपना बनाना, अपने किसी का बंदे का ना बनाना, ताकि हम जो मांगे तुझसे मांगे। बस यही अकीदा मेरा भी है और ये मुझे उम्मीद है कि यही अकीदा आपका भी होगा। आज जो मैं आपको अमल बता रहा हूँ, बहुत सारी कई हमारी बहनें हैं जो इस अमल को पिछले कई सालों से कर रही हैं, और ये अमल रजब के ही ख़ास महीने में किया जाता है, क्योंकि रजब का वो महीना है। इसी महीने में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब को रातों रात आसमानों पे बुलाकर अपना दीदार कराया, और अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि हमने इस रात के इर्द गिर्द हमने बड़ी बरकतें रखी हैं। तो पता चला कि ये महीना हमारे लिए बड़ी बरकतों वाला महीना है। इस महीने में हमारे लिए बेशुमार बरकतें हैं, बस शर्त यह है कि हमें उनको लेने के लिए ढंग आना चाहिए, उनको तलब करने का हमसे सलीका आना चाहिए। आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ ये दो काम आपने अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेने हैं। इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से आप अब गरीब नहीं रहेंगे, आप अब मुफलिस नहीं रहेंगे, आपके घर में अब गरीबी नहीं रहेगी, बल्कि अगर आपने ये दो काम किए तो ये रजब का महीना निकलते निकलते इतना शाबान का महीना आएगा ना, आपके घर का माहौल ही कुछ अलग नज़र आएगा, आपके घर की रौनकें ही कुछ अलग नज़र आएंगी, आपके घर में दौलत ही दौलत की फरावानी नज़र आएगी, और आप सोचेंगे कि अल्लाह ताला तेरा बहुत फजल व करम है, तेरी इनायत है। आप अल्लाह तबारक व ताला का खूब शुक्रिया अदा करते रहना। जब जब भी अल्लाह ताला आपको दौलत दे, शोहरत दे, कामयाबी दे, तो अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात को भूलना नहीं है, हमें उसका शुक्रिया अदा करते रहना है। इंशाअल्लाह ताला परवरदिगार हमारी नेमतों में और ज़्यादा से ज़्यादा इजाफ़ा फरमाता रहेगा। दोस्तों, मुझे जो बताना है वो अमल ये है, सुने। दो काम क्या करने हैं, दो सदक़े आपको किस चीज़ के करने हैं। सदका तो वैसे भी बलाओं को टालता है, वो सदका चाहे किसी भी चीज़ का हो, मगर रजब के महीने में दो चीज़ों का सदका आपने ख़ास करके करना है, ताकि इसी महीने परवरदिगार आपको अमीर बनाए, आपको मालदार बनाए। उसमें
سب سے نمبر 1 پہ جو میں آپ کو بات بتانے لگا ہوں نا، میں نے ابھی 2 باتوں کا ذکر نہیں کیا، مگر اس سے پہلے میں بتا دیتا ہوں کہ آپ رجب کے مہینے میں نمازوں کی پابندی کرنا، رجب کے مہینے میں نمازوں کی پابندی کریں، اللہ تبارک و تعالی سے خوب دعائیں کریں، نمازوں کی پابندی کریں، انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ کی بہت ساری پریشانیوں کو ختم کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ رجب کے مہینے کا پہلا صدقہ یہ ہے کہ جو بھی آپ کے مکان پر مانگنے آئے، بھیک مانگنے آئے، تو اگر آپ کے مکان پر کھانے کا وقت ہو اور آپ کے پاس کھانا ہو، آپ کے گھر پہ کچھ بھی بنا ہو، تو آپ اس آنے والے سے پوچھ ضرور لیں کہ آپ کو بھوک تو نہیں ہے۔ اگر وہ کہے کہ ہاں مجھے بھوک ہے تو آپ اس کو کھانا کھلائیں، صدقے کے طور پر غریب کو کھانا کھلائیں آپ۔ ویسے بھی اب محلوں میں غریب آپ کو کم ملیں گے، کوئی ہوگا بھی تو وہ آپ کا صدقہ کھانا پسند نہیں کرے گا۔ تو اگر کوئی ایسا شخص آپ کے دروازے پہ آ جائے جسے بھوک لگی ہو، تو آپ اسے صدقہ کے طور پر یہ کھانا کھلائیں۔ کھانا کھلانے سے اسے بالکل بھی آپ انکار نہ کریں، اسے کھانا کھلائیں۔ یہ کھانا بہت زیادہ آپ کے لیے برکتیں لے کے آئے گا۔ رجب کے مہینے میں دستور بنا لیں کہ ہمارے پاس اگر جو بھی ہے ہم وہ غریبوں کے لیے کھانا دیں گے، ہم اس کو کنجوسی کے نام پر بچا کر نہیں رکھیں گے۔ اور اگر دوسرا کام یہ، مثلاً اگر ہمارے پاس آج جو ہے کچھ سبزی وغیرہ یا روٹی وغیرہ بنی تھی، وہ تھوڑی بنی تھی، ہم نے تناول فرما لی، کوئی آیا نہیں بچی ہمارے پاس، تو آپ صدقے کے طور پر ان کو 10-5 روپے ضرور دے دیں۔ یہ میں اپنی حیثیت کے حساب سے بتا رہا ہوں، چھوٹی حیثیت کے حساب سے۔ آپ کے پاس اگر زیادہ ہیں تو آپ زیادہ بھی دے سکتے ہیں، آپ کے پاس کم ہے تو آپ کو اسے مایوس نہیں چھوڑنا ہے۔ اگر آپ کے پاس 2 کا نوٹ بھی ہے نا، تو آپ 2 ہی روپیہ اس کو دے دیں، مگر اسے خالی نہ جانے دیں۔ آپ رجب کے مہینے میں ایک بھوکوں کو کھانا کھلائیں، دوسرا یتیموں کو، غریبوں کو صدقے کے نام پر 10, 20, 50, 100 روپے سے مدد کریں۔ یہ 2 صدقے آپ نے رجب کے مہینے میں ریگولر کرنے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس مہینے کی برکت میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دولتوں میں اضافہ کر دے گا، اللہ تعالیٰ آپ کی برکتوں میں بہت زیادہ اضافہ کر دے گا، آپ کی نعمتوں کو بڑھا دے گا، کیونکہ آپ اس کی مخلوق پہ رحم کر رہے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو میری مخلوق پہ رحم کرے گا میں اس پہ رحم کھاؤں گا، اور جو میری مخلوق پہ رحم نہیں کھائے گا میں اس پہ رحم نہیں کھاؤں گا۔ تو آپ اس کی مخلوق پہ رحم کھا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ پہ رحم کھا کر آپ کی دولتوں میں اضافہ کر دے گا، آپ کی نعمتیں بڑھا دے گا۔ آپ ان 2 کاموں کو ضرور کرنا۔ دوستو اگر ویڈیو ہماری آپ کو اچھی لگتی ہو تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور دوستوں میں شیئر کیا کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہم آپ کے لیے روزانہ یوں ہی بہترین اور خوبصورت وظائف پیش کرتے رہیں۔ دوستو ساتھیوں چلتے ہیں، پھر ملیں گے ہم آپ کو نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے چلتے ہیں، خدا حافظ۔